अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मारिया चौधरी और आप देख रहे हैं नुएनारो अब की बार। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे मुल्क में बेतहाशा जुल्म बढ़ चुका है और इस तरह के बहुत सारे केसेस सामने आ रहे हैं जिसमें कभी शौहर अपनी बीवी को कत्ल कर देता है तो कभी इस बात पे लड़की को कत्ल कर दिया जाता है कि उसने उस लड़के की शादी का जो प्रपोज़ल था वो एक्सेप्ट क्यों नहीं किया। इसी तरह के बेशुमार केसेस सामने आए। अच्छा, पिछले साल केस आया था नूर मुकद्दम केस, जो इसी तरह का था कि उसको प्रपोज़ किया गया और उसने इनकार कर दिया, जिसकी वजह से उसको 2 दिन कैद में रखा गया, उसका रेप किया गया और उसके बाद उसका कत्ल कर दिया गया। इतनी बेदर्दी से कत्ल किया गया कि उसका सर धड़ से अलग कर दिया गया। अब 2 दिन पहले केस सामने आया था सारा इनाम कत्ल केस, जिसमें उसके शौहर ने छोटी सी बात पर झगड़ा होने पर अपनी बीवी को 5 किलो का डंबल मार के कत्ल कर दिया था। ये दोनों केसेस में इतनी बेदर्दी से औरतों का कत्ल किया गया है कि दिल दहल जाता है सुन के। और इस तरह के बेशुमार केसेस हमारे सोसाइटी में देखे जाते हैं जो अक्सर रिपोर्ट भी नहीं होते, लेकिन अक्सर रिपोर्ट हो जाते हैं, लेकिन कोई ख़ास उस पर एक्शन लिया नहीं जाता और अक्सर औकात विक्टिम ब्लेमिंग की जाती है। हर बात में हमारे मुल्क में विक्टिम ब्लेमिंग की जाती है, ये एक रिवाज बनकर रह गया है। अच्छा, इसी हवाले से सैयदा तूबा अनवर, जो साबिका बीवी हैं मरहूम आमिर लियाकत की, वो उन्होंने एक इंटरव्यू में बताया कि वो इस हवाले से काम कर रही हैं और वो कैंपेन उन्होंने चलाई। उन्होंने नूर मुकद्दम केस को स्पेसिफिकली उस केस को देखते हुए उन्होंने वो कैंपेन चलाई, क्योंकि उनके बकौल उनका कहना ये है कि नूर मुकद्दम केस जो हुआ था उस वक्त वो अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रगलिंग टाइम से गुजर रही थी, बहुत टफ टाइम से गुजर रही थी, जिसकी वजह से उनको लगता है कि वो नूर मुकद्दम केस से रिलेट करती हैं। अच्छा, उन्होंने मज़ीद ये कहा कि वो कभी नूर मुकद्दम से मिली नहीं हैं, वो उनको जानती नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद जो भी नूर मुकद्दम पे गुजरी वो उसको अपने दिल में बहुत डीपली फील करती हैं। उन्होंने मज़ीद ये कहा कि हमारे मुल्क में विक्टिम ब्लेमिंग इतनी उरूज पर है कि अगर इतना ही उरूज पर हमारा कानून काम करे, कानून साज जो इदारे हैं वो इतने उरूज पर जाकर काम करें तो हो सकता है बेहतरी आ जाए, और बल्कि हो सकता है क्या लाजमी तौर पर कि बेहतरी आ जाएगी, क्योंकि विक्टिम ब्लेमिंग से मामले जो हैं वो ख़राब होते हैं, बेहतरी की तरफ नहीं जाते। अच्छा, उन्होंने मज़ीद ये कहा कि वो इतने टॉक्सिक हो गए हैं हमारे लोग, उनमें इतनी नेगेटिविटी भर चुकी है कि जब भी अपना सोशल मीडिया खोलती हैं तो वहाँ पर कम से कम एक ऐसा शख्स ज़रूर होता है जो कोई ना कोई गलत बात कर रहा होता है, जो नेगेटिविटी फैला रहा होता है। अच्छा, उनको हम जानते हैं कि ट्विटर पर वो अक्सर ट्रेंडिंग में होती हैं, कभी वो अपने नेगेटिव रोल्स की वजह से और कभी वो अपने एक्स हस्बैंड की वजह से वो उनको काफ़ी ट्रोल किया जा रहा होता है। तो इस बारे में जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मैं काफ़ी इमोशनल हो जाती हूँ और मुझे समझ नहीं आती कि लोग इस तरह क्यों करते हैं। मज़ीद उन्होंने ये कहा, हमारे लोगों का ये अलमिया है कि वो हर चीज़ में ही नेगेटिविटी ढूंढते हैं और उनको हर चीज़ से ही मसला होता है, कोई ना कोई खामी हर बात में उन्होंने निकाल लेनी होती है और उसके बाद फिर हेट कमेंट्स इतने फैलाते हैं कि ये नहीं सोचते कि जो दूसरा बंदा है जिसके बारे में वो बात कर रहे हैं उसके ऊपर क्या गुजरेगी, और बगैर सोचे समझे कुछ भी बोल देते हैं। तूबा अनवर का ये कहना था कि मैं जब भी अपना सोशल मीडिया खोलती हूँ तो किसी न किसी सेलिब्रिटी को कोई ना कोई कम से कम एक कमेंट तो ऐसा ज़रूर होता है जिसमें कोई नेगेटिव बात होती है। तो लोगों को ये सोचना चाहिए, तकरीबन 100 बार तो कम से कम सोचना चाहिए कि वो क्या बात कर रहे हैं और उनकी बात का दूसरे पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। अब तूबा अनवर के मुताबिक उनका कहना ये है कि मैं एक जो नूर मुकद्दम केस हुआ था उसके बाद मैंने एक कैंपेन शुरू की, क्योंकि जिस तरह मैंने आपको पहले बताया, उनका कहना था कि मैं अपने आप को रिलेट करती हूँ नूर मुकद्दम से, क्योंकि जो उनके ऊपर गुजरी मैं वो फील कर सकती हूँ कि वो किस अजियत से गुजरी होंगी। तो उन्होंने कहा कि मैं एक सेलिब्रिटी हूँ तो मैं अपना फ़र्ज़ समझती हूँ कि मैं कैंपेन शुरू करूँ और मैं लोगों में अवेयरनेस फैलाऊँ। अच्छा, उनका ये भी कहना था कि विक्टिम ब्लेमिंग ज़्यादातर इस वजह से भी होती है। एक तो उन्होंने कहा कि मुझे समझ ही नहीं आती कि हमारे लोग विक्टिम ब्लेमिंग करते ही क्यों हैं, लेकिन फिर दूसरी बात उन्होंने कहा कि शायद ये इस वजह से है कि हमारे लोग पढ़े लिखे नहीं हैं, लैक ऑफ एजुकेशन और लैक ऑफ अवेयरनेस की वजह से ये सब हो रहा है। तो उन्होंने एक इनिशिएटिव लिया है कि उन्होंने एक कैंपेन स्टार्ट की है स्पेसिफिकली नूर मुकद्दम को सामने रखते हुए। उन्होंने ये कैंपेन स्टार्ट की है कि लोगों में अवेयरनेस पैदा की जाए ताकि लोग इस जो अमल है इसको छोड़ दें और दूसरों को भी सुकून से रहने दें और ख़ुद भी सुकून से रहें। उनका कहना था कि अगर कोई एक शख्स भी मेरी इस कैंपेन की वजह से अपनी कोई बुरी आदत छोड़ देता है या कोई एक भी ऐसा शख्स जो कोई अच्छी आदत अपना लेता है तो मुझे लगता है कि मेरी कैंपेन का मकसद पूरा हो जाएगा। अब नाज़रीन, यहाँ पर जैसे कि हम देखते हैं कि हमारे मुल्क में लोग इतनी विक्टिम ब्लेमिंग करते हैं कि बेचारा जो विक्टिम होता है वो उसके लिए डूब मरने का मकाम हो जाता है। उसको समझ नहीं आती है कि अब मैं जाऊँ तो जाऊँ कहाँ, कि एक तो ज़्यादती भी मेरे साथ हुई है, दूसरा कसूरवार भी मुझे ठहराया जा रहा है,
تو لوگ نہیں سوچتے کہ دوسرے کے دل پہ یا دوسرے کی مینٹل ہیلتھ اس سے کس طرح افیکٹ ہو رہی ہے. اچھا یہاں پر مجھے ایک واقعہ یاد آیا کہ کچھ عرصہ پہلے لاہور موٹر وے پہ ایک واقعہ ہوا تھا جہاں پر ایک خاتون اپنے بچوں کے ساتھ جا رہی تھی اور ان کو زیادتی کا نشانہ بنایا گیا تھا. اور تو وہاں پر ایک ایس ایچ او نے ان خاتون کو کہا تھا, ان کے بارے میں بیان دیا تھا کہ وہ باہر نکلی ہی کیوں, عورتوں کو گھر میں رہنا چاہیے, اور وہ اگر باہر نہیں نکلتی تو ان کے ساتھ ایسا واقعہ پیش نہ آتا. تو اتھارٹیز نے ان کو معطل کر دیا تھا اس بات پہ کہ وکٹم بلیمنگ کیوں کی. اگر ہماری اتھارٹیز باقی واقعات پر بھی اسی طرح نوٹس لینا شروع کر دیں اور سخت سے سخت ایکشن لیں تو میرا خیال ہے کہ یہ چیز جو ہے نا ہمارے ملک سے ختم ہو جائے گی یا کم ہو جائے گی ایٹ لیسٹ, کیونکہ ہمارے جو لوگ ہیں وہ بہت زیادہ ڈھیٹ ہو چکے ہیں, ان کو کسی بات کا اثر ہی نہیں ہوتا, اور اثر نہ ہونے کی مین وجہ یہی ہے کہ ایکشن نہیں لیا جاتا. جس کا جو دل چاہتا ہے وہ بول کر چلا جاتا ہے بغیر پرواہ کیے کہ دوسرے کے اوپر کیا گزر رہی ہے, اور پھر جب دوسرا, وہی والی بات ہے کہ جب دوسرا ڈپریشن میں چلا جاتا ہے یا وہ کچھ انتہائی قدم اٹھا لیتا ہے تو پھر یہی لوگ ہوتے ہیں کہ یہ تو بزدل نکلا, اس نے ایسے کام کر لیا. اچھا یہاں پر اگر ان کے خلاف ایکشن لیا جائے تو یہ چیز بہت کم ہوگی, کیونکہ سمجھانے سے تو بہت کم ہی لوگ سمجھتے ہیں, کیونکہ وہ والا محاورہ بہت زیادہ فیمس ہے نا کہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے. تو طوبہ انور کا انیشیٹو بہت اچھا ہے اگر تو لوگ ان کی یہ بات مان لیں, لیکن قانون بھی اس معاملے میں سخت کرنا پڑے گا تاکہ لوگوں کو دونوں طرف سے جو ہے نا سمجھایا جا سکے, دونوں طرح سے, پیار کی زبان بھی اور ڈنڈے کی زبان بھی, کہ یہ بات غلط ہے اور اس کو چھوڑنا پڑے گا. اچھا ان سے جب مزید پوچھا گیا کہ ان کا جو لاسٹ ڈرامہ دیکھا گیا تھا عدیل قمر خان کی ڈائریکشن میں بچھو, اس ڈرامے میں ان کا نیگیٹو کریکٹر تھا, تو ان سے پوچھا گیا کہ آپ کا نیگیٹو کریکٹر کیوں تھا, تو انہوں نے وضاحت دی کہ وہ جو کریکٹر تھا آفرین, وہ ایک اپنے آپ میں ہی ایک بہت کمپلیکس سا کریکٹر تھا, کیونکہ اس جو آفرین کریکٹر تھا اس کو بہت زیادہ انفیریورٹی کمپلیکس تھا. اس کو لگتا تھا کہ اس کو وہ اٹینشن اور وہ افیکشن نہیں ملتی اس کے گھر والوں سے جو وہ ڈیزرو کرتی ہے, اور اس کو یہ بھی لگتا تھا کہ اس کی بہن کو اس سے زیادہ سراہا جاتا ہے, جس کی وجہ سے وہ اپنے آپ میں ہی ایک اسٹرگلنگ کریکٹر تھا. انہوں نے مزید بتایا کہ ہو سکتا ہے مجھے ایز اے نیگیٹو کریکٹر اس کریکٹر میں کاسٹ کرنے کی یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے کہ میرا بڑا انوسینٹ سا فیس ہے, تو لوگوں کو یہ دکھانا ہو, لوگوں کو یہ الارم کرنا ہو ان کو کہ جو بظاہر معصوم دکھنے والے لوگ ہوتے ہیں, جو بہت زیادہ انوسینٹ دکھنے والے لوگ ہوتے ہیں, وہ اندر سے کتنے نیگیٹو اور ٹاکسک ہو سکتے ہیں. اچھا مزید انہوں نے یہ بتایا کہ ان سے جب پوچھا گیا کہ آپ کے زیادہ تر جو کریکٹرز ہوتے ہیں وہ نیگیٹو ہوتے ہیں, تو انہوں نے بتایا کہ لوگوں نے مجھے ایز اے نیگیٹو کریکٹر ہی ایکسیپٹ کیا ہے. میں نے بہت طریقے کے رول کیے ہیں, بہت سارے رولز کیے ہیں, لیکن مجھے زیادہ تر جو افیکشن ملتی ہے وہ نیگیٹو کریکٹرز میں ہی ملتی ہے. لوگ میرے نیگیٹو کریکٹرز کو ہی سراہتے ہیں, اس کی یہی وجہ ہے کہ میں نیگیٹو کریکٹرز ہی کرتی ہوں. انہوں نے بتایا کہ جس کی وجہ سے ان کو بہت زیادہ تنقید کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے. وہ اکثر ٹویٹر پر ٹرینڈنگ پر ہوتی ہیں اپنے نیگیٹو کریکٹرز کی وجہ سے, اور اپنے ایکس ہسبینڈ مرحوم عامر لیاقت کی وجہ سے بھی. اچھا ناظرین, اگر دیکھا جائے تو یہ ان کا ایک بہت اچھا انیشیٹو ہے. انہوں نے ایک بہت اچھا قدم اٹھایا ہے کہ انہوں نے کیمپین سٹارٹ کی ہے, وہ لوگوں کو بتا رہی ہیں, سکھا رہی ہیں, اور اگر کوئی ایک بھی شخص ان کی وجہ سے صحیح ہو جاتا ہے, اپنی کوئی بری عادت چھوڑ دیتا ہے یا کوئی اچھی عادت اپنا لیتا ہے, تو ان کا مقصد پورا ہو جائے گا, جیسا کہ انہوں نے کہا. اچھا یہاں پر بہت سے لوگ اب یہ بات بھی کہیں گے, کیونکہ ہمارا معاشرہ تو نیگیٹیوٹی سے بھرا ہوا ہے اور لوگوں کو پازیٹیو بات دیر سے سمجھ آتی ہے, نیگیٹو ان کو بہت زیادہ ٹھگ سے لگتی ہے. تو لوگ یہ بھی سوچیں گے کہ جب عامر لیاقت زندہ تھے یا جب ان لوگوں کی آپس میں ڈیورس ہوئی تھی تب تو انہوں نے ایسا کوئی انیشیٹو نہیں لیا تھا, یا تب تو یہ سامنے نہیں آئی تھی, انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی تھی. لیکن اب جب عامر لیاقت اس دنیا سے جا چکے ہیں تو تب یہ سامنے آ گئی ہیں اویئرنیس کریٹ کرنے کے بہانے. لیکن بات وہی ہے کہ آپ کسی کو اچھا کہو یا برا کہو, وہ آپ کے ہاتھ میں, آپ نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے. اچھے برے کی تمیز ہر کسی کو ہوتی ہے. یہاں پر آپ نے اپنے آپ کو دیکھتے ہوئے کہ آپ کس راہ پر چل رہے ہو پھر دوسرے کو جج کرنا ہے. لیکن یہاں پر ایسا نہیں ہوتا, ہم اپنے آپ کو نہیں دیکھتے, ہم دوسروں کو جج کرتے ہیں. جبکہ ان کا ایک بہت اچھا ان کا فیصلہ ہے, ان کا بہت اچھا سٹیپ ہے. اگر ہم ان کو موٹیویٹ کریں تو اور لوگ بھی اس طرح ان کے ساتھ شامل ہوں گے, اور یہ ایک پراپر ایک کیمپین سٹارٹ ہو جائے گی, ایک بہت بڑی کیمپین سٹارٹ ہو جائے گی جس سے ملک کے چپے چپے میں اویئرنیس پھیلائی جا سکے گی. لیکن اگر ہم ان کو ڈی موٹیویٹ کریں گے تو وہی ہمارا معاشرہ ٹاکسیسٹی اور نیگیٹیوٹی سے بھرا رہے گا. یہاں پر میں یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ ایک تو سافٹ پوائنٹ ہم نے دیکھ لیا کہ وہ سمجھا رہی ہیں, دوسرا کہ اداروں کو بھی اس کے لیے سخت رولز بنانے چاہیے, سزائیں دینی چاہیے تاکہ ہمارے معاشرے میں بہتری پیدا ہو سکے. ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. ملتے ہیں آپ سے نئے پروگرام میں نئے موضوع کے ساتھ, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.